अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं वजीह सानी। एक दिलखराश सानिहा जो इस्लामाबाद के पिम्स अस्पताल में पेश आया। ऐसे बच्चे जिन्होंने पहली सहर भी नहीं देखी थी, जो ही सहर देखी उनका सूरज गुरूब हो गया। पिम्स अस्पताल के गायनी वार्ड में आतिशज़दगी से 14 नौमौलूद बच्चों की हलाकत ने अस्पतालों में हिफाजती इंतजामात और इंतजामी निगरानी पर संगीन सवालात खड़े कर दिए हैं। इब्तिदाई रिपोर्ट्स में आग लगने की मुख्तलिफ वजूहात सामने आ रही हैं, लेकिन CDA की फायर ब्रिगेड रिपोर्ट ने हंगामी अखराज के रास्ते बंद होने, रास्तों में रुकावटों, फायर सेफ्टी के नाकाफी इंतजामात और फायर ब्रिगेड की कार्रवाई में रुकावट जैसे अहम निकात की निशानदेही की है। वज़ीर आज़म ने सेक्रेटरी सेहत को मुअत्तल करके आला सतह की इंक्वायरी कमेटी बना दी है, लेकिन असल सवाल यह है कि 14 नौमौलूद बच्चों की जान चली गई। क्या इसे सिर्फ एक हादसा कहा जा सकता है या ये इंतजामी गफलत और मुजरिमाना नाअहली का नतीजा है? इस पर हम अपने पैनलिस्ट की जानिब बढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहले ताज़ा तरीन सूरत हाल के लिए रुख करेंगे इस्लामाबाद का, जहाँ हैदर शिराजी हमारे साथ मौजूद हैं। हैदर, कुछ सवालात हैं जो सर उठा रहे हैं। सबसे पहले तो जो सेक्रेटरी हेल्थ हैं उन्हें उनके ओहदे से हटा दिया गया है, साथ ही इजाफी चार्ज दे दिया गया है हेल्थ सेक्रेटरी का किसी और को, लेकिन जो डायरेक्टर हैं पिम्स के, आखिर हम इनके बारे में थोड़ा जानना चाहेंगे। कौन है ये? इस तैनाती से पहले ये किन अहम उमूर पर जिम्मेदारियां निभाते रहे हैं? जी, पिम्स हॉस्पिटल में ये एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं और ये इंतज़ामिया में 7 अफराद हैं जो मुख्तलिफ़ शोबों पे में डायरेक्टर हैं, और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर सबसे ऊपर हैं, जिनके बाद डिप्टी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं जो यहाँ पर ज़िम्मेदारियाँ संभाल रहे हैं। ये एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर स्पेशलिस्ट हैं और यहाँ पर ये अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। और अभी की जो ताज़ा तरीन इतलात हैं कि तमाम जो अमवात के बाद बच्चों की डेड बॉडीज़ हैं यहाँ से अपने अहले खाना या ख़ानदान के अफराद के हमरा अपने इलाकों में भिजवाई जा चुकी हैं। तो ये इंतज़ामिया जो है इस वक्त एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पिम्स को देख रहे हैं। और पिम्स की मजमूई सूरत हाल की बात कीजिए तो 3 बरसों में ज़राए के मुताबिक 23 अरब से ज़ायद यहाँ इनके लिए जारी किए गए। इस साल 7 अरब रुपए जारी किए। और आज चूँकि ये वाक़या फायर के हवाले से है, फायर सेफ्टी के क्वेश्चन सामने आ रहे हैं, तो इस हवाले से इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने गुज़श्ता 5 बरसों से मुतवातर इन्हें खतूत लिखे और कहा कि आप ड्रिल्स करवाएं, लेकिन यहाँ पिम्स हॉस्पिटल इंतज़ामिया ने ड्रिल्स नहीं करवाई। और एडमिनिस्ट्रेशन में 7 ये मरकज़ी जो अहदेदार हैं, सिर्फ एक नहीं बल्कि ये जो 7 अहदेदार हैं, ये तमाम मुख्तलिफ अमूर देखते हैं, इन्होंने ड्रिल्स ना करवाई। और जुलाई में एक इससे कबल यहाँ हॉस्पिटल में एक आग लगने का वाक़या हुआ था, जिस पर इंतज़ामिया ने इन्हें दोबारा कहा था कि यहाँ ड्रिल्स करवाई जाए। यानी आप ये कह रहे हैं कि पिछले महीने एक आग लगने का वाक़या पेश आया था, इंतज़ामिया ने फिर इनसे कहा था कि आप फायर सेफ्टी जो मॉक ड्रिल्स हैं वो करवाएं, वो नहीं करवाई गई, जिसके बायस आज जब फायर ब्रिगेड वहां पहुंची तो रास्ते में उसे रुकावटें मिली, दरवाजे बंद मिले। जी बिल्कुल, ये जो चिल्ड्रन वार्ड है ये तो NGO के साथ इश्तराक के साथ भी कुछ प्रोजेक्ट्स चलते हैं। तो यहाँ इसकी जो कंस्ट्रक्शन है, यहाँ जिसकी तामीर है, इसमें एक तरफ ख़वातीन के लिए वार्ड है और दूसरी तरफ बच्चों की निगहदाश्त के लिए ये सेटअप रखा गया है। और जब जियो न्यूज़ की टीम अंदर गई थी जहाँ पे आग लगी है, वहाँ पर वार्ड के रास्ते से अलावा एक तरफ दोनों अतराफ में वार्ड बनाए गए हैं, दरमियान में रास्ता है और एक कोने में आग लगी, दूसरी तरफ से एग्ज़िट है। तो पूरे रास्ते से निकलने के लिए दूसरा कोई एग्जिट इमरजेंसी के लिए कोई मुतबादल रास्ता नहीं बनाया। आपने कहा मजमूई तौर पर 23 अरब रुपए दिए गए, 7 अरब रुपए इस साल दिए गए हैं, उनमें से कितने फायर सेफ्टी पर लगाए गए इंतजामात? जिस तरह मुस्तफ़ा कमाल जो कि वज़ीर सेहत है, उन्होंने खुद एडमिट किया कि स्प्रिंकलर्स नहीं लगे हुए थे, तो कितने फायर सेफ्टी पर पैसे लगाए गए, बजट खर्च किया गया? इंतज़ामिया की जानिब से आज मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ये दावा किया था कि जितनी भी उन्हें हदायत की गई थी उन पर अमल हुआ है और इंतज़ामात मुकम्मल किए गए थे। ये एक ऐसा अचानक वाक़या पेश आ गया है, इस पर हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन वो अपनी तरफ से दावा ज़रूर कर रहे हैं कि हमने इंतज़ामात मुकम्मल किए थे। लेकिन दूसरी तरफ से ज़िली इंतज़ामिया और इस्लामाबाद की जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो इस्लामाबाद में फायर सेफ्टी के हवाले से मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशन। एक चीज़ हैदर हम आपसे जानना चाहेंगे, वज़ीर सेहत ने भी ये कहा
کہ جب جو لوگ ڈیوٹی پر موجود نرسز تھیں وہ ریسکیو کو بلانے گئے تو اس دوران آگ پھیل گئی. تو ریسکیو کے کیا کوئی الگ ذمہ دار ہیں ہاسپٹل کے اندر ہی؟ یہ تمام عملے کو ابتدائی طور پر فائر فائٹنگ کے حوالے سے بنیادی تربیت دی جاتی ہے؟ دیکھیں، فائر فائٹنگ کے حوالے سے تربیت دی جاتی ہے، لیکن چونکہ اسلام آباد انتظامیہ نے انہیں لیٹر لکھے، ان پر عمل نہ ہوا، ڈرلز نہ ہوئیں، تو پہلے نمبر پر یہاں پہ اس طرح کا کوئی طریقہ کار نہیں اپنایا گیا. دوسرا، جس وقت فائر کے حوالے سے یہاں پر فائر بریگیڈ کی ٹیم پہنچی تو ان کو یہاں پر راستہ نہ ملنے کی وجہ سے رکاوٹ کا سامنا تھا. اور یہاں جو چلڈرن وارڈ کی طرف جانے والے راستے ہیں وہاں سیکیورٹی بہت زیادہ ہوتی ہے، اور اس سے قبل ذرائع کے مطابق کچھ بچے یہاں سے غائب ہو گئے تھے. ان بچوں کو یہاں سے وارڈ سے میں محفوظ رکھنے کے لیے اس راستے کو محفوظ رکھا گیا تھا. لیکن اس طرح کی ایمرجنسی کے حوالے سے چونکہ اس انتظامیہ نے متعدد خطوط لکھے تو ان پر یہ ایڈمنسٹریشن میں موجود 7 عہدیدار ہیں، انہوں نے سنجیدگی سے کوئی بورڈ کی میٹنگ بلا کر اس پر کوئی بات چیت نہ کی. بہت شکریہ حیدر شیرازی ہمارے ساتھ موجود تھے. ہمارے نمائندے خدا آباد سے ہمیں رپورٹ کر رہے تھے 23 ارب روپے گزشتہ 5 سالوں میں ملے ہیں. اس سال 7 ارب روپے کا بجٹ پیمز اسپتال کو ملا ہے. فائر سیفٹی کے حوالے سے بتایا کہ گزشتہ ماہ یعنی کہ جولائی کے مہینے میں ہی ایک آگ اس اسپتال میں لگی. ایک بار پھر انہیں یاد دہانی کرائی گئی ادارے کی جانب سے کہ آپ کے فائر سیفٹی کنٹرولز اور پروٹوکولز پورے نہیں ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی جب فائر ٹینڈرز وہاں پہنچے تو انہیں راستہ نہیں ملا. انہیں کھڑکیاں توڑ کر آگ بجھانے کا کام کرنا پڑا. کئی دروازوں کے حوالے سے سوال کیا جا رہا ہے کہ وہ لاک تھے اور ان پر تالے لگے ہوئے تھے. جو ہنگامی اخراج کے راستے ہیں وہ بند تھے، حالانکہ ایسے راستے بنائے ہی ان مواقعوں کے لیے جاتے ہیں. بات کریں گے، ہمارے ساتھ پینلسٹ کی ٹیم موجود ہے. سلیم صافی صاحب، عمر چیمہ صاحب، اعزاز سید صاحب، ریما عمر صاحبہ یہ آج ہمارے پینلسٹ ہیں. سب سے پہلے اعزاز، ہم آپ کی جانب آئیں گے. یہ جو ایک دل خراش سانحہ ہے، ایک باپ کہہ رہا تھا کہ 4 سال کی منتوں مرادوں کے بعد، دعاؤں کے بعد اس کے ہاں اولاد ہوئی. صبح 4 بجے اور صبح 6:30 بجے انتظامیہ کی غفلت کی نظر ہو گئی. جی بالکل، یہ بڑا ہی افسوسناک واقعہ ہے. آج صبح جب اس واقعے کی اطلاع ملی تو میں بھی پیمز میں گیا. وہاں پر ایک اینی شاہد نوجوان بچی، اس سے میری ملاقات ہوئی. اس بچی نے مجھے بتایا کہ وہ اپنے بھتیجے اور اپنی بھابھی کی دیکھ بھال کے لیے رات کو ہاسپٹل میں موجود تھی. جب یہ آگ لگی ہے تو بقول اس کے ہسپتال کی انتظامیہ نے اور ڈاکٹرز نے انہیں آگ کا نہیں بتایا. لیکن آگ جب تیز بھڑکی ہے اور دوسرے وارڈ میں بھی آنے لگی ہے تو بقول اس بچی کے اس نے اپنے بھتیجے کو اور بھابھی کو بچایا. اور جب وہ بھاگ کے نیچے پہنچے تو باہر سے کنڈیاں لگا دی گئیں. ایک بات تو یہ ہو گئی. دوسری بات یہ کہ اسلام آباد سی ڈی اے کا جو ڈیزاسٹر مینجمنٹ ڈائریکٹریٹ ہے اس کا جو عملہ ہے اس نے جو رپورٹ کیا ہے 6:54 پہ انہیں ڈپٹی کمشنر کے آفس سے فون پر اطلاع ملتی ہے. 1 منٹ کے اندر ان کی ٹیم نکل جاتی ہے اور اگلے 5-6 منٹ کے اندر وہ پیمز میں پہنچ جاتے ہیں. اور بقول ان کے جب وہ پیمز پہنچے تو آؤٹر گیٹ بند تھا اور آؤٹر گیٹ پہ انہیں انتظار کرنا پڑا، ریسکیو ٹیم کو انتظار کرنا پڑا اور پھر ٹریفک پولیس کی مدد سے آؤٹر گیٹ کھولا گیا. اور جب وہ اندر آئے تو وہاں پر پیمز کے جو سیکیورٹی کا عملہ تھا، شاید وہ ہیزرڈ تھا، پریشان تھا یا کچھ بھی تھا، انہوں نے مس گائیڈ کر دیا، وہ کسی اور جگہ چلے گئے. اور پھر وہ اس ریسکیو کی جگہ پہنچے جہاں پر سے ان کے بقول انہوں نے 7 بچوں کو بچایا. اگر یہ ٹیم بھی ٹائم پہ پہنچ جاتی تو آج یا اس وقت صورتحال کچھ اور ہوتی. آخری 2 باتیں کروں گا. ایک یہ کہ پرائم منسٹر نے آتے ساتھ سیکٹری ہیلتھ کو، اسلم غوری کو ان کے عہدے سے سسپینڈ کر دیا گیا ہے. میرا خیال ہے کہ یہ درست عمل نہیں. سیکٹری ہیلتھ اس ہاسپٹل کا ڈی ایم او نہیں ہے، ایگزیکٹو ڈائریکٹر نہیں ہے. یہ جو کور رسپانسبلٹی ہے اس ہاسپٹل کی انتظامیہ کی ہے. اور پھر انکوائری کے لیے کن صاحب کو لگایا گیا ہے؟ شاہد خان صاحب، بسد احترام، کوئی ذاتی اختلاف نہیں، یہ وہی ہے جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے یہ فیڈرل سیکٹری انٹیریئر رہے ہیں اور ان کے اوپر خود اپنے عہدے کو غلط طریقے سے استعمال کرنے کے الزام لگے. ان کے اوپر نیب کی انکوائریاں ہوئیں، ان کی زمین کا الاٹمنٹ ہوئی اور کہا گیا
کہ उसको इन्होंने कमर्शियल करवा के बेच दिया, और फिर इन पे तो ये भी बड़ा संगीन इल्जाम था कि इन्होंने अपने अदारे के अपने अफसरान को तशद्दुद का निशाना खुद बनाया था। तो अच्छा। बसद एहतराम मैं ये सख्त अल्फाज नहीं कहूंगा, ये कि आप ठीक ऐसे है, लोगों ठीक है, को, हम ऐसे ब्यूरोक्रेट्स को, ऐसी ब्यूरोक्रेसी को आप जिम्मेदारियां दे रहे हैं जिनके ऊपर खुद इल्जाम है, और जिन साहब को आपने सेक्रेटरी का चार्ज दिया है, जरा उनका बैकग्राउंड भी देख लीजिए। तो अफसोसनाक बात यह है कि हमारी जो ब्यूरोक्रेसी है, जिस पे हुकूमतें आके बहुत ज्यादा डिपेंड करती हैं। ठीक है, हम एजाज अगले हिस्से में इस पर बात करेंगे कि क्या ये टीमें वाकई तहकीक के लिए बनाई जाती हैं या गुस्सा ठंडा करने के लिए। लेकिन जो पहली बात आपने की कि जब टीम वहां पहुंची तो मेन गेट नहीं खुला, जब मेन गेट खुला काफ़ी इंतज़ार के बाद तो उन्हें गलत गाइड कर दिया गया। एक चीज़ जो क्लियर कट नज़र आ रही है, आप चूंकि वहाँ गए भी हैं, हम आपसे इसीलिए समझना चाह रहे हैं कि मॉक ड्रिल्स हुई ही नहीं थी, और इसकी जिम्मेदारी डायरेक्टली आपको लगता है कि एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पर आती है, क्योंकि बजट तो था, बार बार पिछले महीने आग लगी, इदारे की तरफ से कहा गया कि आप अपने फायर सेफ्टी प्रोटोकॉल्स को यकीनी बनाएं, लेकिन मॉक ड्रिल्स नहीं की गई। लोगों को पता नहीं था, बाहर से कुंडियां लगाने का मकसद ये, उन्हें पता नहीं था कि ऐसी सूरत हाल में बिहेव किस तरह करना है, घबराना नहीं है, देखिए रेस्क्यू वालों को हेल्प करनी है। देखिए वजी 2013 में भी अगर आप रिकॉर्ड उठाकर देखेंगे तो माजी में भी चंद साल पहले भी यहाँ पर आग लगी थी, और इसी तरह के दावे किए गए थे कि हम चीजों को ठीक कर लेंगे। अब खाली एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर नहीं, एक पूरा आवे का आवा बिगड़ा हुआ है। अगर आप इस हॉस्पिटल के अंदर जाएंगे तो आपको पता लगेगा कि जूनियर्स को सीनियर्स पर लाकर बैठा दिया गया है, मेरिट को नजरअंदाज किया गया है। ठीक है। और फिर जब आप मेरिट को नजरअंदाज करते हैं, कैपेसिटी को नजरअंदाज करते हैं, तो इस तरह के मामले होते हैं। जो सिक्योरिटी पर मामूर लोग थे उनको इस बात का इल्म ही नहीं था कि हमने करना क्या। और हमारे यहाँ एक ट्रेडिशन ये भी है कि जब कोई गलती हो जाए, जब कोई तबाही हो जाए, तो हम उसे अंडर द कारपेट रखने की, दबाने की कोशिश करते हैं। क्या ये ओहदेदार हो गई, इनका बैकग्राउंड था, इनकी काबिलियत थी, इस पर भी सवाल उठेगा। एजाज वापस आपकी तरफ आएंगे। उमर चीमा साहब आपकी तरफ आते हैं। ये जो आज सानिया हुआ, ये इन माओं की गोद तो उजड़ी ही, लेकिन एक संजीदा सवालिया निशान है, क्या ये हादसा था? और अगर बिलफर्ज मान भी लिया जाए कि ये खालिस हादसा था, लेकिन उसके बाद जो कुछ हुआ, जो एजाज हमें बता रहे हैं, ये तो नाअहली है। वजी आप बिल्कुल दुरुस्त बात कर रहे हैं। ये हादसा ही था, और ये हादसा हमारी नालायकी के सबब पेश आया, और इसने पूरे सिस्टम को एक्सपोज किया। जो मोहसिन नकवी बात करते हैं ना, सिस्टम कोलैप्स किया हुआ है, वो उसको भी इसने इस तरह से एक्सपोज किया कि ये सिर्फ दूर दराज के इलाकों तक नहीं है। ये जो हमारा फेडरल कैपिटल है, जिसको हम एक तरह के मॉडल सिटी के तौर पे प्रोजेक्ट करते हैं, और उधर का जो एक आपका जो मेन हॉस्पिटल है, उधर की ये सूरत-ए-हाल है। ये एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी है। इसमें इतने बच्चे बेचारे इस दुनिया से चले गए। आई डोंट नो कि हम उसमें कितना सीखेंगे, लेकिन मुझे अभी भी शक है कि हमने कोई सीखा है। अनफॉर्चुनेटली हमारा जो मातम है वो एक दिन से आगे नहीं बढ़ता, और हम अपनी माजी की गलतियों से भी नहीं सीखते। अभी जो आप बातें कर रहे थे, ये जो फायर ड्रिल की हवाले से बातें हो रही थी, मैं सोच रहा था कि जो बल्दिया टाउन कराची में जो गारमेंट्स फैक्ट्री को आग लगी थी, तो उसके बारे में भी जो रिपोर्ट आई थी ना, तो उसमें जो एक चीज थी वो ये थी कि उधर कोई फायर सेफ्टी का सिस्टम नॉन फंक्शनल था। फिर ये अभी मेरे ख्याल जनवरी में कोई एक और प्लाजे में कराची में आग लगी, उधर भी ये चीज थी। अभी को रिसेंटली उधर लियाकताबाद हॉस्पिटल में आग लगी, उधर भी ये चीज थी, इधर भी वो चीज है। इसका मतलब यह है कि हम बिल्कुल नहीं सीखते। वजी हमारे यहाँ 2-3 हॉस्पिटल है जिनको इंटरनेशनल लेवल पे अप्रूव्ड है, यानी कि कोई उनका जो इंस्पेक्शन होती है जो उस मेयार पर पूरा उतरते हैं। उसमें कराची में आगा खान है, इस्लामाबाद में शिफा हॉस्पिटल है, और लाहौर में ये 2 टर्शरी केयर है, और एक स्पेशलाइज्ड केयर की फैसिलिटी जो उस कैटेगरी में आती है वो शौकत खानम है। अब वो जब इंस्पेक्शन के लिए आते हैं ना, तो उसमें एक चीज है जिसको वो कहते हैं ITL, कि इमीडिएट थ्रेट टू लाइफ, यानी जो चीजें उन्होंने उसमें देखनी होती हैं। एक वो जाके किचन देखते हैं कि क्या इधर किचन में कोई हाइजेनिक अरेंजमेंट है या कि वैसे को गंद मचा हुआ है, और दूसरी चीज जो है वो आपका फायर सेफ्टी सिस्टम देखते हैं। सो मच के वो उधर सारे स्टाफ को पूछते हैं कि क्या आपको इसके बारे में बताया गया है कि अगर कोई इमरजेंसी की कंडीशन हो तो आपने कैसे निकलना है। ये जो एजाज बातें बता रहे थे, इससे मैं जो समझाऊं वो ये है
کہ ادھر سٹاف کے پاس کو SOP بھی نہیں تھے کہ جو ایک سٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر ہوتا ہے کہ ایسی صورتحال میں, ہنگامی صورتحال میں آپس میں کوارڈینیشن کیسے ہونی ہے, آپ نے کیا دروازے کیسے کھولنے ہیں, ایگزٹ کا کیا سسٹم ہوگا, جو مین آؤٹر گیٹ ہے اس کو آپ نے کیسے کمیونیکیٹ کرنا ہے. ادھر یہ دیکھیں کسی کو پتہ ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے. اور یہ آپ کو ہر جگہ پہ یہ نظر آئے گا, سیولین سائڈ پہ اکثر جگہ پر یہ پرابلم ہے کہ ہم بالکل ایک موت کے منہ میں بیٹھے ہوئے ہیں, بس ایک حادثے کی دیر ہے. آج ہمیں یہ ایسا لگا کہ جیسے کو پہلے چیزیں ٹھیک چل رہی تھیں, آج کوئی ایسا کوئی بلنڈر ہوا ہے تو چیزیں ایسی ہوئی ہیں. ایسا نہیں ہے, یہ ہمیشہ سے ایسا چلتا آ رہا ہے. آج اصل میں یہ ایکسپوز ہوا ہے, ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ ایک ٹریجڈی ہو گئی ہے, ٹھیک ہے, لیکن یہ ہے کہ اس کے بارے میں ہم بالکل تیار نہیں ہیں. اور دوسرا یہ جو ہمارا اکاؤنٹیبلٹی کا سسٹم ہے, یہ بھی بڑا افسوسناک ہے کہ اب یہ ہے کہ کس طرح سے انہوں نے سلیکٹیوزم اس میں شو کی ہے کہ ایگزیکٹو ڈائریکٹر جس پہ مین ذمہ داری آنی چاہیے تھی, ایون اگر آپ سیکٹری کو بھی فارغ کرتے ہیں, ایگزیکٹو ڈائریکٹر کے بغیر تو کسی اور کا جواز بنتا نہیں. جو اگر کلپریٹ ہے سسٹم میں, تو اگر کسی پہ رسپانسبلٹی فکس ہونی ہے ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے, لیڈرشپ کے حوالے سے, وہ سب سے پہلے جو ہے وہ ایگزیکٹو ڈائریکٹر پہ ہوتی ہے. انہوں نے ایگزیکٹو ڈائریکٹر کے بارے میں بات ہی نہیں کی. ایسے ہے یعنی کہ سیکٹری کو فارغ کیا ہے, گویا کہ اس نے کوئی ان کو بجٹ جو ہے وہ ریلیز نہیں کیا, جس کی وجہ سے یہ سسٹم نہیں ہو سکا اور باقی ساری چیزیں ٹھیک چل رہی تھی. تو اوورآل جو اس پہ کریکٹیو میجرز لیے جا رہے ہیں یا جس طریقے سے ریئیکٹ کیا جا رہا ہے, وہ بھی ایک بڑا ایک آئی واش قسم کا ارینجمنٹ لگتا ہے. اس میں مجھے کوئی ایسا سنجیدہ عمل نظر نہیں آیا. اب یہ ہے کہ جو نئے والے جو سیکٹری ہیں وہ آگے کیا کر سکتے ہیں. وہ پہلے کوئی ایک اور ہاسپٹل تھا ادھر, ان کو ایک پروجیکٹ پہ لگایا ہوا تھا, ہیں تو کمپیٹنٹ آدمی ہے. یہ کیا یہ اتنا یہ جو لیکن عمر آپ کو پتہ ہی ہے, ہمارے یہاں جب کسی کو اضافی چارج ملتا ہے تو وہ اس کا کام, جس کا بنیادی کام تھا, وہ بنیادی کام میں خامیاں نکل آتی ہیں, تو پھر اضافی چارج کو ہم آپ کو پتہ ہے اضافی چارج کے طور پر ہی ڈیل کرتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ اس میں اگر ہم دیکھیں تو اس ٹریجڈی میں ایک اپرچونٹی ہے, کوائٹ لائکلی کہ اس پہ میڈیا کا فوکس رہے. ٹھیک ہے, انفارچونیٹلی جو ان چیزوں پہ ہمارا نہیں ہوتا وہ رہے, تو شاید یہ ہے کہ ہم اس میں سے کوئی اپرچونٹی یہی ہے کہ کوئی پیمزی ریفارم ہو جائے. ٹھیک ہے عمر آپ کی طرف واپس آتے ہیں. سلیم صافی صاحب کی طرف. ہاسپٹل ہے کہ جدھر سے پنجاب اور KP سے بھی لوگ آ رہے ہوتے ہیں, اتنا اوور برڈنڈ بھی ہے اور اتنا زیادہ یعنی کہ نیگلیجنس بھی ہے کہ وہ بالکل انتظامیہ کو پرواہ ہی نہیں کہ ادھر کوئی کتنی بڑی ٹریجڈی ہو سکتی ہے جو کہ آج ہو بھی. ٹھیک ہے عمر, ہم آپ کی طرف واپس آئیں گے. سلیم صافی صاحب کی طرف جاتے ہیں. صافی صاحب, جو گفتگو آپ نے عمر چیبہ صاحب کی سنی, ایک معروف شعر یاد آتا ہے کہ وقت کرتا ہے پرورش برسوں, حادثہ ایک دم نہیں ہوتا. یہ ہم ایک ٹکنگ بام ہیں, اس پر بیٹھے ہوئے ہیں. ایک حادثہ ہو جاتا ہے, شور مچاتے ہیں اور پھر خاموش ہو کے اگلے حادثے کا انتظار کرنے بیٹھ جاتے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے یہ خالص حادثہ تھا, کچھ نہیں بدلے گا, یا خالص نااہلی تھی؟ نہیں, دیکھیں کہ اس حادثے کی پرورش وقت جو ہے وہ برسوں سے کر رہا تھا, اور یہ صرف آج کا نہیں ہے. دیکھیں یہ پیمز اسپتال جو ہے یہ اسلام آباد کی جتنی آبادی کے لیے بنایا گیا تھا, آج وہ آبادی 10 گنا اس سے بڑھ گئی ہے. اور دوسری طرف یہ ہے کہ اس ہاسپٹل میں آزاد کشمیر کے لوگ بھی آتے ہیں, اس میں گلگت بلتستان تک کے لوگ جو مریض آتے ہیں تو وہ یہیں پہ لائے جاتے ہیں. اس میں پشاور, مردان, چارسدہ ان علاقوں سے بھی مریضوں کو لایا جاتا ہے. آپ اگر پیمز اسپتال کے اندر جائیں تو وہ ہاسپٹل کم دکھائی دیتا ہے, اور ایک میلہ, بالکل ایک میلے کا سماع ہوتا ہے کہ اتنا رش ہوتا ہے وہاں پہ کہ آپ حیران ہو جاتے ہیں کہ اس میں مریض کون ہے, اور اس میں اٹینڈنٹ کون ہے, اور اس میں ہاسپٹل کے عملے والا کون ہے. پھر دیکھیں کہ یہ ہمارے پورے ہیلتھ سسٹم کے لیے ایک وارننگ ہے جو اللہ نے ہمیں اس آج کے المناک حادثے کی صورت میں دی ہے. کہ دیکھیں وہ ہاسپٹل جو کہ وفاقی دارالحکومت میں واقع ہے, جس میں وزیر مشیروں وہ آتے جاتے ہیں, عیادتوں کے لیے بھی جاتے ہیں اور بعض اوقات علاج کے لیے بھی جاتے ہیں. یقیناً جو نجی اسپتال ہے یہاں پہ
اکثر لوگ اس میں جانے کی کوشش کرتے ہیں یا وزیر مشیر اس میں جاتے ہیں، لیکن بہرحال سینئر ڈاکٹرز اور یہ سب کچھ پیمز میں ہیں، تو اس لیے ان سب کچھ کے باوجود بھی وزیر مشیروں کا یہاں پہ آنا جانا ہوتا ہے۔ اور تو آپ دیکھیں کہ اگر اس ہاسپٹل کی یہ حالت ہے تو ہمارے ملک کے باقی حصوں میں جو ہاسپٹل واقع ہے ان کی کیا حالت ہوگی اور وہاں مریضوں کے ساتھ کیا سلوک ہوگا۔ یہ تو آپ نے ایک سب جو معصوم بچے اس میں جھلس گئے آگ میں ان کو دیکھ لیا، لیکن یہ کہ روٹین میں جو پیشنٹ آتے ہیں ان پیشنٹ کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہوگا وہ تو روزانہ، لیکن وہ اسی طرح اکٹھے ہو کے لوگ نہیں مرتے، اس لیے وہ ہماری خبر نہیں بنتی، ورنہ روزانہ ڈاکٹر کی غفلت کی وجہ سے اور کسی اور وجہ سے کچھ نہ کچھ ہوتا ہے۔ پھر جو سب سے بڑی بیماری ہے وہ اس ہاسپٹل کے اندر سب سے زیادہ ہے، اور وہ ہے سفارش کی بیماری، کیونکہ یہاں کے جو ڈاکٹر ہوتے ہیں یا ایڈمنسٹریشن کے جو لوگ ہوتے ہیں ان کا وزیروں مشیروں کے ساتھ تعلق ہوتا ہے، اور اس بنیاد پہ اگر چیف ایگزیکٹو بھی لگتا ہے، ان کا ایگزیکٹو ڈائریکٹر بھی لگتا ہے تو وہ بھی عموماً سفارش پہ لگتا ہے۔ پھر ڈاکٹروں کی اپنی ایک بڑی مضبوط لابی ہے، آپ حکومت اگر ان کے خلاف کوئی ایکشن لینا چاہے تو وہ ہڑتالوں پہ چلے جاتے ہیں، وہ ہڑتال کر لیتے ہیں جو نجی اسپتالوں کے ڈاکٹر نہیں کر سکتے۔ تو عرض میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اس ہاسپٹل کی یہ آج سے نہیں ہے، سالوں سے اس کی یہ بری حالت ہے، اور جب کوئی حادثہ ہو جاتا ہے تو اس کا تذکرہ شروع ہو جاتا ہے۔ ادروائز پیمز ہاسپٹل جو ہے وہ روزانہ، یہ خود جو ہمارے وزیر صحت ہے مصطفیٰ کمال صاحب، وہ آن ریکارڈ ہیں، وہ ٹی وی پہ کہہ چکے ہیں، میرے پروگرام میں بھی کہہ چکے ہیں کہ اس پیمز ہاسپٹل کو ہاسپٹل کہنا یہ مناسب نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ تو ایک وہ لگتا ہے شہر ناپرسان لگتا ہے۔ مصطفیٰ کمال صاحب آج سے کئی مہینے پہلے یہ کہہ چکے تھے، لیکن کئی مہینے وہ لیکن وزیر اس کے رہے ہیں، باوجود تو ان سے ابھی پوچھا تک جائے گا کہ اگر آپ وزیر ہیں، صحت کے وزیر ہیں، آپ کو اسپتال نہیں لگتا، شہر ناپرسان لگتا ہے، تو آپ نے اتنے مہینوں میں 1.5 سال، آج انہوں نے اپنی پریس کانفرنس میں کہا کیا کیا؟ صافی صاحب اس پر بات کریں گے، واپس آئیں گے، اور کیا ان تعیناتیاں سفارشوں سے ہوئی ہیں یا جو لوگ لگائے گئے ہیں ان کا ایک مینجمنٹ کا بیک گراؤنڈ بھی ہے، قابلیت ہونا ایک الگ بات ہے، بیک گراؤنڈ بھی ہے، ان کا ایکسپیرینس بھی ہے، اس پر بات کریں گے۔ ریما عمر صاحبہ سے سوال کریں گے کہ کتنا بے حس ہونا پڑتا ہے اس طرح کے واقعات پر ایک اور کمیٹی بنا کر آگے بڑھ جانا۔ ایک بریک لیں گے، کچھ ہی دیر میں واپس آئیں گے ہمارے ساتھ۔ بریک کے بعد ایک بار پھر اپنے موضوع کی جانب بڑھتے ہیں۔ پیمز میں آج 15 نومولودوں کی لاشیں، ہمارے ضمیر پر ایک گہری چوٹ ہے۔ ریما عمر آپ کی جانب آئیں گے۔ جی شکریہ وجی، میں زیادہ تر جذباتی باتیں نہیں کرتی اس شو پہ، لیکن آج میں بھی مجبور ہوں ایز اے مدر، ایک ماں ہونے کے ناطے، شاید اور جو ہمارے والدین ہمارا یہ شو دیکھ رہے ہیں ان کے جذبات کی کچھ ترجمانی کر سکوں، کیونکہ جب ایک بچہ پیدا ہوتا ہے ایک ماں کے لیے اس کو وارڈ بھیجنا وہ ایک بہت ایسا ٹرسٹ دکھاتا ہے، کیونکہ آپ بچے کو اپنے سے دور نہیں کرنا چاہتے۔ یہ ایک ایسی ڈیوٹی آف کیئر ہسپتال کی ہوتی ہے کہ آپ ماں سے اس کا بچہ لے رہے ہیں اس کی حفاظت کے لیے، اور یہ جو وارڈز ہوتے ہیں یہ اس میں اگر غفلت ہو کوئی، اس کی کوئی ایکسکیوز نہیں ہے، کیونکہ آپ ایک فنڈامنٹل ڈیوٹی آف کیئر جو ماں اور بچے کو کا فرض بنتا ہے آپ کو دینا، اس پہ آپ نیگلیجنٹ ہیں۔ تو میں یہ کہوں گی کہ اس سے بڑا دل دہلا دینے والا سانحہ میں ایز اے مدر تصور بھی نہیں کر سکتی۔ میں یہ ایکسپیکٹ کرتی تھی کہ انسان ہونے کے ناطے، انسانیت کے ناطے، ہمارے جو
सियासतदान हैं, जो वुज़रा हैं, वो भी ये तकलीफ महसूस करेंगे और इनिशियल उनके जो बयानात आएंगे उनमें हम ये दर्द ज़रूर देखेंगे। सियासत बाद में शायद हो सके, लेकिन इनिशियली वो दर्द देखेंगे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आज मैंने बहुत से ऐसे बयानात सुने हैं जो मुझे दिखाते हैं कि किसी को शायद परवाह ही नहीं है। सबसे पहले जो हमारे हेल्थ मिनिस्टर हैं मुस्तफ़ा कमाल साहब, उनकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उन्होंने जो बात की उससे तो ऐसे लगता था कि हम पाकिस्तानी हैं, वे चिल्ड्रन ऑफ अ लेसर गॉड। हम ये कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ पे हमें बेसिक डिग्निटी मिलेगी अस्पताल में, या हमारी जान जो है उसकी कोई कीमत है, उसकी कोई वैल्यू है। उन्होंने ऐसी बात की कि पूरा मुल्क है, उसका निज़ाम आप देखें जिस तरह का है, हम क्या पिम्स को क्या मिसाल कैसे बना सकते हैं, जैसा पूरा मुल्क चल रहा है वैसे ही अस्पताल भी चलेगा। मुझे ये सुन के मतलब पहले यूजुअली मैं ऐसा सोचती हूँ कि इमीडिएटली आपको इस्तीफा नहीं मांगना चाहिए, इंक्वायरी होनी चाहिए, पूरे हकायक सामने आने चाहिए, फिर इस्तीफों की बात कर सकते हैं अगर उसकी जरूरत पड़े। लेकिन उनका ये बयान सुन के मेरा सवाल है, क्या इस तरह का शख्स जो इस तरह की बात करता है, पाकिस्तान में जो न्यू बॉर्न बच्चे हैं, इन्फेंट्स हैं, उनकी जान के बारे में इस बेहिसी का मुजाहिरा करता है, क्या उस शख्स को फेडरल हेल्थ मिनिस्टर होना भी चाहिए या नहीं? क्या ऐसे शख्स पे ये जिम्मेदारी भी होनी चाहिए कि नहीं कि वो हमारे जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं उनको सही तरह रिस्पॉन्सिबली देखे कि वो किस तरह चल रहे हैं? ये मेरा सवाल है और ये मैं बहुत रिस्पॉन्सिबली बात कर रही हूँ क्योंकि अक्सर मैं इस पोजीशन पे होती हूँ कि आपको इमीडिएटली इस्तीफा नहीं मांगना चाहिए। दूसरा, आपने इनिशियली सवाल किया क्या ये हादसा है या ये मुजरिमाना। अच्छा सॉरी रीमा, हम एक मिनट के लिए आपको रोकेंगे, सिर्फ एक करेक्शन करनी है। 15 बच्चे वार्ड में मौजूद थे, एक की जान बचा ली गई, तो 14 बच्चे हैं। मजमूई तौर पर 14 हो, 13 हो, 1 हो, इस सानहे की तकलीफ को कम नहीं कर सकता। मैंने 14 ही पढ़ा था। मैं ये कहूंगी, आपने सवाल पूछा कि ये मुजरिमाना गफलत है या हादसा है। जो इनिशियल रिपोर्ट सामने आई है हमारे नाजरीन के लिए एक दफा फिर से मैं बताना चाहती हूँ कि उस रिपोर्ट में क्या फाइंडिंग्स हैं। पहली तो ये कि फायर एंड लाइफ सेफ्टी अरेंजमेंट्स वर इनएडिक्वेट एंड कॉम्प्रोमाइज्ड, नॉट अकॉर्डिंग टू स्टैंडर्ड्स। वो जिस तरह की होनी चाहिए थी उस तरह की नहीं थी, वो कॉम्प्रोमाइज थी, पहली बात। दूसरी, इमरजेंसी एग्जिट्स रूट्स वर फाउंड परमानेंटली लॉक्ड या ऑब्स्ट्रक्टेड, और ये पिम्स की इंतजामिया की तरफ से मैं सुन रही थी कि इसलिए उन्होंने लॉक किए हुए थे क्योंकि बच्चे चोरी हो जाते हैं। अब आप सोचें, आपने एक मसला है उससे बचने के लिए ऐसा इंतजाम किया कि आपने एक और इस तरह के साने उसको जन्म दे दिया। ये है आपका एक प्रोटोकॉल सिक्योरिटी का कि कोई चोरी ना करे, इसलिए बच्चे जो हैं वो आग में अपनी जान जो है वो दे बैठे। ये है। तीसरा ये था कि सिक्योरिटी स्टाफ क्रिएटेड हिंड्रेंस। चौथा ये था क्राउड मैनेजमेंट जो थी वो इनएडिक्वेट थी। ये इनिशियल आपकी इंक्वायरी दिखाती है। इसको पढ़ के आप कैसे कह सकते हैं कि ये जो है एक हादसा है? ये दिखाता है ये गफलत है। दूसरी बात, 2023 में भी इसी तरह का एक वाकया पिम्स अस्पताल में आया था जिसमें एयर कंडीशनिंग यूनिट्स की ही मैल फंक्शनिंग या मसाइल की वजह से आग लगी थी, लोगों की जानें गई थी, फिर भी कोई चेंजेस नहीं किए गए। अब उसी अस्पताल में उसी तरह की एक टेक्निकल फॉल्ट की वजह से वही हमने देखा है, आज भी हुआ है, लेकिन आज 14 बच्चे हैं जिन्होंने अपनी जानें गंवाई हैं। तो सवाल यही बनता है मेरा भी कि पॉलिटिकली, ब्यूरोक्रेसी का भी और जो अस्पताल की इंतजामिया है, अकाउंटेबिलिटी तीनों लेवल्स पे होनी चाहिए। सिर्फ इंतजामिया की लेवल पे वो खत्म नहीं हो सकती, ब्यूरोक्रेसी का भी अपनी जिम्मेदारी बनती है, और जो पॉलिटिकल सरबराह हैं, जो आपके मिनिस्टर हैं, उनकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। हमने लेकिन पाकिस्तान में देखा है सस्पेंशंस हो जाती हैं, उसके बाद जैसे मीडिया की जो नजर है वो उठती है केस से, अकाउंटेबिलिटी का मरहला कभी भी अपने इख्तिताम तक नहीं पहुंचता। और ये मैं इसलिए नहीं कह रही क्योंकि आपको वेंजेंस चाहिए, आपको बदला चाहिए, मैं इसलिए कह रही हूँ कि किसी में खौफ तो होना चाहिए कि अगर आप अपना काम सही तरह से नहीं करेंगे, अगर आप नेग्लिजेंट होंगे तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं।
इस मुल्क में ये खौफ ही नहीं है लोगों को, तो इसलिए अकाउंटेबिलिटी बहुत जरूरी है। ऐसा ना हो कि जैसे ये मीडिया से केस उतरे, कोई और खबर उसकी जगह ले ले तो हम देखें वही हो, कोई अकाउंटेबिलिटी ना हो। तो मैं भी यही बात करूंगी कि अकाउंटेबिलिटी एसेंशियल है, चाहे वो इस्तीफों की शक्ल में क्यों ना हो, चाहे वो लोगों को निकाला क्यों ना जाए, सस्पेंड क्यों ना किया जाए, ये बहुत अहम है। इसके अलावा बाकी सब बात कर चुके हैं कि किस तरह एक पूरे रिफॉर्म की जरूरत है हमारे अस्पतालों में, कि बेसिक सेफ्टी प्रोटोकॉल्स ही मौजूद नहीं है। ठीक है, रीमा हमारे साथ मौजूद थी। तो उठाया मुस्तफ़ा कमाल साहब की जो गुफ्तगू थी, क्या वो उन हसास लोगों के जिनके बच्चे छीन लिए गए हैं उनके लिए मुनासिब थी? इस पर हम अपने पैनलिस्ट से भी सवाल करेंगे। साथ ही जो ब्यूरोक्रेसी वहाँ बैठी हुई है, जो डायरेक्टर्स वहाँ बैठे हुए हैं, क्या उनकी मैनेजमेंट की तैयारी पूरी थी? क्या जो स्टाफ वहाँ था वो पूरी तरह प्रिपेयर थे? ऐसी सूरत हाल से निपटने के लिए एक ब्रेक के बाद बात करेंगे अपने पैनलिस्ट से। हमारे साथ रहिए। हादसे होते हैं, सानहे होते हैं, इंक्वायरी कमेटियां बनती हैं, मुज़ाकरे, मुबाहिसे, इल्ज़ामात, इस्तीफ़ों के मुतालबे, और फिर हम अगले हादसे का इंतज़ार करने बैठ जाते हैं। क्या हम ऐसा होने से इस बार रोक सकेंगे? आगे हम अपने पैनलिस्ट की जानिब जाएंगे। सलीम साहब, सबसे पहले आपकी जानिब आते हैं। ये बताइएगा, क्यों ना इसको एक मिसाल बना दी जाए? जो बातें रीमा ने की आपने सुनी, क्या ज़रूरी नहीं है कि तमाम अस्पतालों का, रावलपिंडी से हमारे पास खबर आई, हमारे एक नुमाइंदे को बताया गया कि वहाँ भी फायर सेफ्टी प्रोटोकॉल्स पूरे नहीं है, कि तमाम अस्पतालों में कम से कम ये बुनियादी ज़रूरत होनी चाहिए? जी यकीनन मुसीबत ये है कि हादसात होते हैं और हम एक दो दिन उस पर डिस्कशन करके उसको भूल जाते हैं, और हादसात भी मसलन इससे पहले साहिवाल के हॉस्पिटल में 11 बच्चों की मौत वाक़या हुई थी इसी तरह के एक वाक़े के नतीजे में। और ज़ाहिरी बात है कि उसमें गफलत भी होती है, उसमें हमारे अस्पतालों के जो आलात होते हैं, उनके जो औजार होते हैं, उनकी अबतरी भी होती हैं, फिर स्टाफ ड्यूटी भी नहीं करता, अपने फ़र्ज़ को भी नहीं पहचानता। तो ये सारी मुसीबतें हैं। और मैं जो पहले अर्ज़ किया कि देखें, अगर वफाकी दारुल हुकूमत का जो हॉस्पिटल वो जो कि वज़ीर आज़म हाउस से चंद मिनट के फासले पे वाक़या है, तो उधर अगर ये हालत है कि दरवाज़ों को ताले लगे हुए हैं और पता नहीं क्या कुछ होता है, तो आप अंदाज़ा कर लें कि हमारे तो बहुत सारे हॉस्पिटल तो ये तो आज शुक्र है कि फायर ब्रिगेड वाले जल्दी पहुंच गए, तो ये आग जो है और ये ब्लॉक चूंकि कुछ फासले पे है तो ये बाकी हॉस्पिटल में भी फैल सकता था। लेकिन आप अगर देखें तो मैं इसलिए इस हॉस्पिटल की मिसाल आपको दे रहा था कि वो इंसानों का नहीं बल्कि जानवरों के हॉस्पिटल से भी उसकी हालत अबतर होती है, उधर रश को देख के और अबतर सूरत हाल को देख के। तो आप अंदाजा लगाए कि हमारे मुल्क में बाकी जो अस्पताल हैं उनमें क्या हालत होगी। ठीक है तो वहां पे इसको मिसाल बना के एक तो मुहासबा होना चाहिए इस गफलत का, इस जुर्म का, जो मुर्तकिब अफराद हों, जो जिनकी जिम्मेदारी बनती हो, वो बेशक जिस भी लेवल पे हो, तो उन लोगों को सजा मिले। दूसरा, इसको मिसाल बना के हम अपने हॉस्पिटल, एक तो हम अपने हेल्थ बजट को भी हमें बढ़ाना चाहिए। बदकिस्मती ये है कि हमारे एजुकेशन और हेल्थ का बजट जो है वो मुहज़्ज़ब दुनिया के और डेवलप्ड कंट्रीज के बजट की बनिस्बत बहुत कम है। और फिर जो हॉस्पिटल हैं भी, तो उन हॉस्पिटल में इस तरह की चीज़ों को देखना चाहिए कबल इसके कि कोई हादसा हो जाए और हादसा हो जाए, हम और इसी तरह रोना धोना करें, तो उससे पहले उसका तदारुक होना चाहिए। ठीक है, कम है वक्त हमारे पास, वो बहुत हम चाहेंगे एजाज आप कमेंट कीजिएगा, क्या जो डायरेक्टर्स हैं उनके खिलाफ एक्शन होना चाहिए? मुस्तफ़ा कमाल साहब की गुफ्तगू थोड़ी सी इनसेंसिटिव थी, उनका मुहासबा होना चाहिए, स्टाफ की ट्रेनिंग नहीं हुई थी। किस तरह आप आज के मौजू को समझते हैं कि सम अप करेंगे हम? देखिए, बात यह है कि हम सिस्टम को ठीक करना मुश्किल और पेचीदा काम है, उस तरफ नहीं जाते। हमें चाहिए फौरी इस्तीफे,
ہمیں چاہیے سلطان رائی کی بڑکیں، وہ ہوتی ہیں اور ہم خوش ہو جاتے ہیں. اصل ایشو ہے رول آف دی لا، رول آف لا. اصل ایشو ہے میرٹ. اصل ایشو ہے درست جگہ پر درست آدمی کی تعیناتی. ہمیں اسے انشور کرنا ہوگا. آپ آج ایک استعفیٰ لے لیں گے تو کل کیا دوبارہ واقعہ نہیں ہوگا؟ 2023 میں بھی واقعہ ہوا تھا، اس سے پہلے بھی واقعہ ہوا تھا. ہم غلطیاں بار بار ریپیٹ کرتے ہیں، نئی غلطی نہیں کرتے. ہمیں انشور کرنا ہوگا کہ ہم جو لاز، جو رولز، جو ایس او پیز بنائیں، سب سے پہلے یہ کہ اس پر درست آدمی تعینات کریں، اور درست آدمی کی تعیناتی، میرٹ پر تعیناتی کو انشور کریں گے. درست جگہ پر درست آدمی بیٹھا ہوگا تو غلطیوں کا جو احتمال ہے وہ کم ہوگا. اس کے لیے سسٹم ٹھیک کرنا ہوگا. ٹھیک ہے اعزاز، ہمارے پاس وقت کم ہے، ہم چاہیں گے کہ سب کا موقف شامل ہو سکے. عمر چیمہ صاحب آپ کی طرف آئیں گے. یہی بیوروکریسی ہے، جب عوام اپنا پیٹ کاٹ رہی تھی، اس سے قربانی مانگی جا رہی تھی، ان بیوروکریسی کی مراعات بڑھائی جا رہی تھی، ان کی کارکردگی یہ ہے. وجہ ویسے عام طور پہ جو ایک تنہاؤں پہ بات ہوتی ہے، مجھے اس پر اعتراض نہیں ہے. میں کہتا ہوں کہ جتنی تنہائیں ہیں اس سے بھی ان کی ڈبل کر دیں، لیکن یہ ہے کہ ان کی پرفارمنس آڈٹ ہونا چاہیے کہ یہ کر کیا رہے ہیں، جس کام کے لیے ان کو جو اسائنمنٹ ملی ہے کیا وہ کام ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا. انفارچونیٹلی ہماری اٹینشن کسی اور طرف چلی جاتی ہے. ہمیں اس چیز پر فوکس کرنا چاہیے. ہم کتنا زیادہ پیسے کا، وسائل کا ضیاع اسی طرح ہو جاتا ہے، اس کو روکنا چاہیے. تو ان کا پرفارمنس آڈٹ بہت ضروری ہے، اس طرف ہماری توجہ زیادہ جانی چاہیے. باقی ان کو میں کہتا ہوں کہ جو ان کو ابھی مراعات ہیں، بڑے کمپیٹنٹ لوگ بھی ہیں، بڑے لڑکے جو ان میں بریلینٹ ہیں، بیسٹ آف دا بیسٹ ہیں، سی ایس ایس کے ذریعے بھی آئے ہوتے ہیں، جو ڈاکٹر بھی بنتے ہیں، کوئی نالائق لوگ نہیں ہوتے. آپ ان کو مراعات ضرور دیں، لیکن ان کی پرفارمنس آڈٹ کریں کہ کیا اگر آپ نے ایگزیکٹو ڈائریکٹر کسی کو پیمز کا لگایا تو اس کو ٹاسک کیا دی گئی ہے کہ 6 ماہ میں پہلے کیا ہونا چاہیے، تم نے 3 سال کے عرصے میں کیا کرنا ہے، کیا وہ کر رہا ہے یا نہیں کر رہا. اس بنیاد پہ اس کو ایکسٹینشن بھی ملنی چاہیے. ٹھیک ہے ریما، your final comment. My final comment is that both things go together. احتساب بھی ہونا چاہیے، اور آئندہ اس طرح کے واقعات نہ پیش آئیں، اس طرح کے سانحے نہ ہوں، اس کے لیے بھی آپ کو اقدام، ٹھوس اقدام جو ہے وہ لینے پڑیں گے. تو ایسا نہیں ہے ایدر اور نہیں ہو سکتا. اکاؤنٹیبلٹی جو ہے میری نظر میں وہ اسینشل ہے فیکٹس اسٹیبلش ہونے کے بعد. بہت شکریہ ریما عمر صاحبہ. ہمارے تمام پینلسٹ کا بہت ضرورت اس بات کی ہے کہ آج مرنے والے ان 14 بچوں کے ساتھ ہم یہ عہد کریں کہ آئندہ کسی اسپتال میں ایسا سانحہ پیش نہیں آئے گا، اور اسے مثال بنا کر اپنا مستقبل بہتر کریں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.